बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हुजूर वाला ज़ारा कत्ल केस के हवाले से डिटेल से मैं आपके सामने चीज़ें रखता रहा और पूरा वाक़या रखा। जब तक ये वाक़या क्लोज नहीं होता ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखता रहूँगा। लेकिन बिल्कुल ज़ारा कत्ल केस के साथ ही मुताबिकत रखने वाला केस कल एक और मंजर आम पर आया है। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। एक बीवी जो 8 माह की हामला थी, उसके शोहर ने उनको कत्ल करवाया, शूटर्स बुलाए, पैसे उनको दिए। पुलिस ने तमाम मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया, गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर लिया। अभी चीजें फॉरेंसिक भी हो रही हैं, बहुत कुछ सामने आ चुका है और बहुत कुछ अभी सामने आने वाला है। बिल्कुल ज़ारा कत्ल केस से मुताबिकत ही रखता है, क्योंकि इसमें भी एक खातून जो 8 माह की प्रेग्नेंट थी वो कत्ल हुई है। यानी एक कत्ल नहीं, 2 कत्ल हुए हैं और घर के बंदे इसमें मुलव्विस थे। अब शोहर ने इल्जाम क्या लगाया है? ये नहीं इल्जाम लगाया है कि उनकी बीवी को गलत कारी थी, ये इल्जाम बिल्कुल नहीं है। क्योंकि अमूमन हम जब सुनते हैं इस किस्म की बात तो जहन में यही आता है कि शोहर ने देख लिया होगा किसी जगह के ऊपर, या उनको ये शक हुआ होगा कि उनकी बीवी गलत है, इसी वजह से उन्होंने गैरत के नाम के ऊपर कत्ल कर दिया। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। अब इसमें टर्निंग पॉइंट है क्या इस केस के अंदर? क्योंकि ये कल का वाकया है और कुछ दोस्तों ने मुझे व्हाट्सएप के ऊपर ये स्टोरी शेयर की है, तो और ये कहा कि ये स्टोरी आप अपने जो व्यूअर्स हैं उन तक ये पहुंचाएं और अवाम उन्नास को इससे आगाही दें। मैंने कहा थी बिल्कुल हाजिर। हुजूर वाला स्टोरी कुछ यूं है, मुल्तान का ये वाकया है और मुल्तान का एक जगह है बिलाल कॉलोनी। बिलाल कॉलोनी के अंदर एक शख्स जिसका नाम है हसीब, उनकी वाइफ है प्रोफेसर है वुमेन्स यूनिवर्सिटी में विजिटिंग लेक्चरर के तौर पर ये खातून ये काम करती थी। इनका एक बच्चा भी था, यानी हसीब और उनकी वाइफ फिरोजा जमील उसका नाम था। इनका एक बच्चा था जो मौजूद था और एक 8 माह का बच्चा जो उनके पेट में था, यानी उस प्रोफेसर खातून के। अब हुआ कुछ यूं कि ये हसीब साहब जो हैं इनका किसी और जगह पे अफेयर चल रहा था और हसीब साहब उस खातून के साथ शादी करना चाह रहे थे और उन्होंने बारहा अपनी बीवी से ये कहा, ये कोशिश की कि मुझे इजाजत दी जाए। यानी इजाजत मैं अपने अल्फाज में कह रहा हूं, यानी उन्होंने ये देखा होगा कि उनकी बीवी उनको इजाजत नहीं दे रही कि हसीब किसी दूसरी खातून के साथ शादी कर रहे। लेकिन हसीब की ये भरपूर कोशिश थी कि मैं दूसरी खातून जो उसको पसंद करता था वो उसके साथ शादी करे, जो स्टोरी हमें बताई गई है, रिपोर्टर ने जो जराए ने बताया है। लेकिन ये प्रोफेसर खातून ये नहीं मान रही थी। तो हसीब ने सोचा चलो यूं कर लेते हैं, इस खातून को ही जो उनकी एक बच्चे की माँ है, दूसरा बच्चा उसके पेट में है, उन्होंने सोचा, यानी गंदी सोच सोची कि अब इस खातून को ही रास्ते से हटा देते हैं। तो इस हवाले से उन्होंने कुछ शूटर्स को स्पारी दी और उनके साथ डील डन की। डील 15 लाख रुपए में डन हुई है, क्योंकि ये सारी चीजें, क्योंकि जो मुल्जमान हैं वो इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं, गिरफ्तार हो चुके हैं, तो वो खुद बता रहे हैं। तो इसी वजह से ये बिल्कुल एक्यूरेट और ऑथेंटिक चीजें हैं जो आपके सामने में रख रहा हूं। तो फिर 15 लाख में डील डन हुई, 2 लाख रुपए एडवांस दिए गए शूटर्स को और उसके बाद फिर 13 लाख रुपए काम होने के बाद शूटर्स को दिए जाने थे। और उसके बाद फिर प्लान या मंसूबा ये बनाया गया कि हसीब अपनी उस प्रोफेसर बीवी को और अपने बच्चे को भी साथ लेकर गाड़ी के ऊपर बाहर निकलेगा और उसके बाद फिर ये शूटर्स आएंगे और एक वारदात करेंगे, डकैती की वारदात उसको नाम दिया जाएगा, यानी डकैती हमारे साथ हो गई है। तो उसी दौरान वो उस खातून को मार देंगे और उसके बाद फिर यानी सारा काम जो है वो तमाम होगा। यानी आप अंदाजा करें किस किस्म का एक फिल्मी सीन और एक गंदा जहन जो है वो किस किस्म का काम कर रहा था। तो बिल्कुल ये मंसूबा तैयार किया गया और ऐसा ही हुआ। हसीब अपनी बीवी को और अपने बच्चे को साथ लेकर निकला और वो शूटर रास्ते में आए, उन्होंने उस खातून वाली साइड के ऊपर आए और उनको निकाल कर बाहर निकाला और उनको गोली मार दी। वो खातून मौका के ऊपर जाँ बहक हो गई। और उसके बाद फिर जब पुलिस आई तो पुलिस को उस हसीब ने यह बताया कि हमारे साथ डकैती हो गई है। मैं एक साइड के ऊपर था, मेरी बीवी दूसरी साइड के ऊपर थी। वो बीवी वाली साइड के ऊपर आए, अभी तक मैं उतर रहा था। मेरी बीवी से वो कुछ जेवरात या बाकी चीजें वो छीनने की कोशिश कर रहे थे, मेरी बीवी ने रेजिस्ट किया। तो इसी दौरान उन शूटर्स ने मेरी बीवी को मार दिया। ये हसीब ने पुलिस को इब्तदाई बयान दिया। तो पुलिस को इसके ऊपर शक हुआ कि एक तो शूटर जो है वो सिर्फ खातून वाली साइड के ऊपर आए और उसके अलावा मर्द को, बच्चे को, किसी को कुछ भी नहीं हुआ, सिर्फ खातून को गोली लगी है और उसके बाद फिर वो जाँ भाग भी हो गई है। शक हुआ, शक की बुनियाद के ऊपर फिर उन्होंने
جو ایک فورینسک طریقہ ہے، جو ایک ٹیکنیکل طریقہ ہے، انہوں نے CDR اور کچھ چیزیں باقی نکالی تو اس سے روابط باقیوں کے ساتھ ان کے ملے اور کچھ چیزیں، کچھ شواہد پولیس کو ملے۔ تو پولیس نے پھر ان شوہر کو گرفتار کیا اور گرفتار کرنے کے بعد پھر اپنی تفتیش کا آغاز کیا، اور تفتیش بھی ویسی جو ایک ان کا ایک مخصوص طریقہ کار ہوتا ہے تفتیش کرنے کا، اور یعنی وہ لتر پلیٹ والی تفتیش جس کو آپ کہتے ہیں۔ جب انہوں نے وہ اس کا آغاز کیا تو پھر حسیب صاحب ماننا شروع ہو گئے، اور انہوں نے پھر یہ بتایا کہ میں اور باقی ان کے ساتھ 3 لوگ تھے، یعنی 4 لوگ تھے جو اس کام میں ملوث تھے، 3 وہ شوٹرز تھے، ایک حسیب تھا، انہوں نے یہ سارا پلان بنایا، ڈکیتی کی واردات ہوگی، یعنی ایک فلمی سین بنایا، اور اس کے بعد بیسیکلی اس خاتون کو اس راستے سے ہٹانا تھا۔ یہ حسیب پولیس کے گرفتاری میں، پولیس کی حراست میں یہ ساری چیزیں مان چکا ہے۔ پولیس نے حسیب کو بھی اور باقی 3 ملزمان کو، یعنی چاروں کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار کرنے کے بعد تفتیش کا مزید آغاز کر دیا، اور اس کے علاوہ جو چیزیں فرنزک کے لیے بھجوانی تھی وہ ان کو فرنزک کے لیے بھجوا دیا، پورے موبائل ڈیٹا اور باقی چیزیں، تاکہ مزید جو شواہد ہیں وہ اکٹھے کیا جا سکے۔ اکٹھے کرنے کے بعد پولیس نے یہ کہا ہے کہ ظاہر سی بات ہے چلان کی صورت میں یہ تفتیش اور تمام تر شواہد اکٹھے کر کے عدالت کے اندر پیش کیے جائیں گے، اور اس کے بعد پھر اگلا پروسیس جو بھی ہوگا آئین و قانون کے مطابق وہ ہوگا۔ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ اس واقعے کے اندر صرف ایک قتل نہیں ہوا، وہ پروفیسر خاتون جس کا نام میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ فیروزہ جمیل صاحبہ، وہ قتل نہیں ہوئی۔ ان 8 ماہ کا ان کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے وہ بھی قتل ہوا ہے۔ جو اس حسیب کا بچہ تھا وہ کسی اور کا بچہ نہیں تھا، وہ حسیب کا بچہ تھا۔ کم از کم وہ اپنے بچے کے دیکھ لیتا ہے کہ جو 8 ماہ کا معصوم ہے، جس نے ابھی اس دنیا کو دیکھا نہیں ہے، وہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی واپس چلا گیا ہے۔ تو کم از کم اس قسم کے جو لوگ ہیں، اور میرے یقین مانے میرے پاس الفاظ نہیں ہے اس قسم کے لوگوں کو ڈسکرائب کرنے کے لیے۔ بالکل آئین و قانون کے مطابق، اسلام و شریعت کے مطابق جو بھی سخت ترین سزا بنتی ہے اس قسم کے عوامل جو ہیں ان کو دی جائے، تاکہ معاشرے میں عوام الناس میں ایک آگاہی پیدا ہو۔ بالکل آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ کا رائٹ ہے، آپ اپنی بیوی کو طلاق دے دیتے، طلاق دے کر اس کو الگ کر لیتے۔ آپ طلاق نہ دیتے، آپ کو تب بھی اسلام، آئین، قانون سب چیزیں اجازت دیتی ہے کہ آپ شادی کر سکتے ہیں۔ یعنی اس چیز کو کسی صورت میں ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا کہ آپ نے اگر شادی کرنی ہے تو آپ پہلی بیوی کو مار دیں، اور اس کے بعد پھر ان کے 8 ماہ کا بچہ جو ان کے پیٹ کے اندر تھا اس کو بھی آپ قتل کر دیں، 2 قتل آپ کر دیں ایک خاتون کی خاطر۔ اب اس کے علاوہ پولیس نے اس چیز کی بھی ابھی جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ تفتیش کر رہی ہے، تاکہ وہ جو خاتون جس سے حسیب شادی کرنا چاہ رہا تھا اس کا اس معاملے کے اندر کیا کردار ہے۔ شادی تو کرنا چاہ رہا تھا، یعنی معاملہ ہوا تو اسی کی وجہ سے ہے، لیکن ان شوٹرز کو ہائر کرنا، پیسے کس نے دیے، کیا حساب کتاب ہے، اس حوالے سے وہ خاتون کتنی ملوث ہے، اس حوالے سے بھی پولیس تفتیش کر رہی ہے، اور اپنی تفتیش کا جو دائرہ کار ہے وہ وسیع کر دیا ہے۔ مزید جو شواہد اکٹھے کیے جائیں گے اس کے بعد پھر عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اس کیس کو بھی ہم نے کور کرنا ہے، میری باقی تمام یوٹیوبر حضرات سے یہ گزارش ہے اس کیس کو بھی کور کریں، اور اس پروفیسر خاتون فیروزہ جمیل صاحبہ کو انصاف دلوائیں، اور معاشرے کے اندر اس قسم کے جو ناسور ہیں ان کو کم از کم قانون کے کٹہرے میں اور شریعت و آئین کو کٹہرے میں لا کر کھڑا کریں، اور جو سخت ترین سزا بنتی ہے ان کو دلوانے میں جو کردار ہمارا بنتا ہے کم از کم وہ تو پورا کیا جائے۔ بہرحال اس کیس کے حوالے سے یا اس کے علاوہ مزید کسی کیس کے حوالے سے جو اپڈیٹ، جو ڈیولپمنٹ میرے تک پہنچتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔